कराची में गुल प्लाजा में आग लगने से कई घर उजड़ गए। लोग अपने प्यारों के लिए धाड़ें मार कर रोते रहे। आग पर 26 घंटे बाद भी काबू ना पाया जा सका। भगदड़ मचने और दम घुटने से 7 अफराद जाँ बहक, 30 से जायद जख्मी। 11 जख्मियों की हालत तशवीशनाक। एक फायर फाइटर भी लोगों को रेस्क्यू करने के दौरान जाँ बहक हो गया। इमारत में मजीद कई अफराद के फंसे होने की इत्तला। बैरूनी हिस्से में एक बार फिर आग भड़क उठी। तीसरे दर्जे की आग पर काबू पाने के लिए शहर भर से फायर टेंडर तलब। पाक नेवी। कराची के गुल प्लाजा में आग लगने का खौफनाक वाकया। गुल प्लाजा एसोसिएशन की निशानदही पर रेस्क्यू ऑपरेशन। फायर फाइटर्स और रेस्क्यू के रजाकार प्लाजे में दाखिल हो गए। इमारत के कुछ हिस्सों में लापता अफराद की तलाश। सामने के हिस्से की जली हुई दुकानों की सर्चिंग जारी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का वज़ीर-ए-आला सिंध मुराद अली शाह से राबिता। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सानहा गुल प्लाजा पर अफसोस का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से वज़ीर-ए-आला सिंध को मुकम्मल ताउन की पेशकश की गई। सदर आसिफ अली ज़रदारी की वज़ीर-ए-आला से टेलीफोनिक गुफ्तगू। गुल प्लाजा की आग की ताज़ा सूरत हाल दरियाफ्त की। सदर ने रेस्क्यू ऑपरेशन की कामयाबी के लिए तमाम वसाइल को बरूए कार लाने की हिदायत की। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक शॉर्ट सर्किट के बायस आग लगी। वज़ीर-ए-आला मुराद अली शाह की मीडिया से बातचीत। कहा, गुल प्लाजा में पूरे कराची से लोग शॉपिंग करने आते थे। ये 40 साल पुरानी इमारत है। लोगों के नुकसान का अजाला किया जाएगा। इंतशार फैलाने वालों पर ध्यान नहीं देते। गैर कानूनी तामीरात रोकने पर तमाशा खड़ा कर दिया जाता है। आग लगने के वाक़े से मुतल्लिक जामे इंक्वायरी होगी। आग लगने के बाद 11 मिनट में पहला फायर टेंडर पहुंच गया था। गुल प्लाजा में आग पर 60 से 70% तक काबू पा लिया। 1200 से ज्यादा दुकानें जल गईं। वज़ीर-ए-आला सिंध को कमिश्नर कराची और डिप्टी कमिश्नर साउथ की रिपोर्ट। आग लगने के वाक़े का गुज़श्ता रात 9:45 से 10:15 बजे के दरमियान ये वाक़या पेश आया। इमदादी कार्रवाइयों में फायर ब्रिगेड की 22 गाड़ियाँ, 10 वाटर बाउजर्स, 4 स्नार्कल और 33 एम्बुलेंसेस शरीक। वज़ीर-ए-आला की इंतजामिया और पुलिस को सूरत हाल मामूल पर आने तक ऑपरेशन जारी रखने की हिदायत। कराची सदर के गुल प्लाजा में आग लगने का सानहा। लापता अफराद की तादाद 63 हो गई। लापता अफराद के लवाहिकीन जाए वकुआ पर मौजूद। एक शख्स ने कहा, मुतासिरा बिल्डिंग में उनकी बेटी डॉक्टर आयशा भी फंसी हुई हैं। आयशा हामिला हैं और अपने बच्चे की शॉपिंग के लिए आई थी। आखिरी बार रात 11 बजे बेटी से बात हुई। बेटी ने फोन करके कहा उन्हें बचा लें। लवाहिकीन के मुताबिक गुल प्लाजा में बड़ी तादाद में लोग इस वक्त भी फंसे हुए हैं। कराची के गुल प्लाजा में आग लगने का वाकया। खरीदारी के लिए आया सखर का रिहायशी भी लापता। अतहर 4 बच्चों का बाप है। अहले खाना गम से निढाल। अहले खाना के मुताबिक गुज़श्ता रात अतहर से आखिरी बार फोन पर बात हुई। उसने बताया आग लगी है, कुछ नजर नहीं आ रहा, दुआ करें। अतहर का ताहाल कुछ पता नहीं चला, फोन भी बंद है। प्लाजा में आग नहीं बुझाई जा सकी। लोग ताहाल अंदर हैं। कराची का जो हाल है उसका जिम्मेदार कौन है, किससे सवाल करें। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईमुर रहमान की मीडिया से बातचीत। कहा, कराची को पेरिस बनाने का दावा करने वाले कहां गए हैं। वंडर बॉय बनने वालों की पार्टी ने शहर का बेड़ा गर्क कर दिया। इस शहर के लोग कभी आग में जलते हैं, कभी गटरों में गिरते हैं। ये मेयर की जिम्मेदारी है। मेयर कराची मुर्तजा वहाब आग लगने के 23 घंटे बाद गुल प्लाजा पहुंचे। मुर्तजा वहाब की ताखीर से आमद पर ताजिरों का एहतजाज। नारेबाजी और इस्तीफे का मुतालबा किया। मुर्तजा वहाब ने मीडिया से बातचीत में कहा, 65 के करीब लोग लापता हैं, जिनको बचाने की कोशिश कर रहे हैं। फायर ब्रिगेड बहुत अच्छे अंदाज में रेस्क्यू ऑपरेशन कर रहा है। वज़ीर-ए-आला सिंध ने आज इजलास तलब किया है। आग पर काबू पाने में ताखीर पर ताजिरों में गम गुस्सा। कहते हैं गुल प्लाजा में कभी आग नहीं लगी, ये साजिश है।
ان کی جمع پونجی چلی گئی، حکومت نقصان پورا کرے۔ میئر کراچی کہاں ہیں جو معافی مانگنے آ جائیں گے؟ کیا ہم صرف معاف کرتے رہیں؟ ہمارا نقصان کون بھرے گا؟ گل پلازا میں آگ لگنے کے سانحے پر کراچی کی تاجر برادری کا آج یوم سوگ کا اعلان، کاروباری سرگرمیاں جزوی طور پر معطل رہیں۔ فائر مین فرقان علی نے قربانی کی داستان رقم کر دی، دوسروں کی جانیں اور مال بچانے کی کوشش میں اپنی جان قربان کر دی۔ 36 سالہ فرقان علی کراچی میں پلازے میں آگ بجھاتے ہوئے ملبہ گرنے سے جاں بحق ہوئے۔ فرقان علی کے والد شوکت علی بھی فائر فائٹر تھے۔ فائر فائٹر فرقان کی نماز جنازہ ادا، اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی علی خورشیدی اور دیگر کی شرکت، علی خورشیدی کی شہید کے اہل خانہ سے ملاقات، دلی تعزیت اور اظہار ہمدردی۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا گل پلازا میں فائر فائٹر کی شہادت پر اظہار افسوس، فرقان علی کو خراج عقیدت، شہید کی جرأت اور فرض شناسی کو سراہا۔ شہید فائر فائٹر کے اہل خانہ سے بھی دلی تعزیت اور یکجہتی کا اظہار کیا۔ مشکل گھڑی میں گل پلازا کی تاجروں سے ہر ممکن تعاون کا اعادہ، سندھ بھر کی مارکیٹوں میں حفاظتی انتظامات یقینی بنانے پر زور دیا۔ ڈپٹی میئر سلمان عبداللہ مراد کا پلازے میں آگ بجھانے کے دوران فائر فائٹر کے شہید ہونے پر اظہار افسوس، کہا ریسکیو اداروں کے اہلکار جان ہتھیلی پر رکھ کر صورتحال کو معمول پر لانے کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں۔ آگ کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو کی روانہ ٹیمیں ہو گئی تھیں۔ علاقے میں شدید رش کے باعث پہنچنے میں کچھ تاخیر ہوئی۔ وزیر اعلیٰ سندھ گزشتہ رات سے آپریشن کی مانیٹرنگ کر رہے ہیں۔ ڈپٹی میئر کی بات چیت کے دوران عمارت کا ایک حصہ گر گیا۔ گل پلازا میں آگ لگنے کا واقعہ، چیف سیکرٹری سندھ آصف حیدر شاہ نے موقع کا دورہ کیا۔ چیف سیکرٹری نے ریسکیو آپریشن کا تفصیلی جائزہ لیا، امدادی کارروائیاں مزید تیز کرنے کی ہدایت کی۔ آئی جی جاوید عالم اوڈھو کا بھی جائے وقوع کا دورہ۔ آئی جی سندھ نے گل پلازا میں جاری امدادی اور ریسکیو سرگرمیوں کا تفصیلی جائزہ لیا، کہا مختلف قسم کے سامان کی وجہ سے آگ نے شدت اختیار کی، کولنگ سے پہلے کسی کو اندر جانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ فائر ایکسپرٹ کی رپورٹ کے بعد حقائق سامنے آئیں گے۔ امریکی صدر نے پاکستان کو غزہ امن بورڈ میں شمولیت کی دعوت دے دی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وزیر اعظم شہباز شریف کو غزہ امن بورڈ میں شامل ہونے کی دعوت دی۔ پاکستان غزہ میں امن و سلامتی کے لیے عالمی کوششوں میں بھرپور طور پر شامل رہے گا۔ پاکستان مسئلہ فلسطین کے پائیدار حل کے لیے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حمایت جاری رکھے گا۔ غزہ میں دیرپا امن کے قیام کے لیے بین الاقوامی تعاون ناگزیر۔ اسرائیل نے غزہ بورڈ کی تشکیل کو مسترد کرتے ہوئے اسے اپنی پالیسی کے خلاف قرار دے دیا۔ وزیر اعظم نیتن یاہو کے دفتر سے جاری بیان میں کہا گیا، اس بورڈ کی تشکیل کے لیے اسرائیل سے رابطہ نہیں کیا گیا۔ وزیر خارجہ گڈیون سار غزہ بورڈ کا معاملہ امریکی ہم منصب مارکو روبیو کے ساتھ اٹھائیں گے۔ وائٹ ہاؤس نے ٹرمپ کے منصوبے کے تحت غزہ بورڈ آف پیس کے ارکان کے ناموں کا اعلان کیا۔ آئی پی پی سے کامیاب مذاکرات کے ذریعے بجلی کی قیمتوں میں کمی کی گئی۔ حکومت نے میرٹ پر فیصلے کر کے مستقبل کے 8000 میگا واٹ کے مہنگے منصوبے ختم کیے۔ وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری کہتے ہیں 40 ارب روپے کی اوور بلنگ کا بوجھ صارفین پر نہیں ڈالا گیا۔ نیپرا کی رپورٹ کو گزشتہ سال اگست میں جاری ہونا چاہیے تھا۔